अस्सलाम वालेकुम एंड वेरी वार्म वेलकम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम गुड मॉर्निंग लाहौर मेरे साथ, और मुझे कहते हैं सोहाब सर। तो आज हम मिड ऑफ द वीक है, ये डिस्कस कर लेते हैं कि वीकेंड पे आपके क्या क्या प्लान थे पिछले वीक जो कि आपने पूरे नहीं किए। अच्छा, इस वीक पे क्या प्लान करना है, वीक पे क्या क्या चीजें इंप्लीमेंट करने वाली बाकी है, जो कि पूरा हफ्ता हम संभाल के रखते हैं कि वीकेंड पे से इस तरह से प्लान करेंगे, इस तरह से इंप्लीमेंटेशन होगी और इस तरह से हम इस चीज को कर सकेंगे इसी वीक के अंदर अंदर। तो आज ये प्लान कर लेते हैं कि वीकेंड पे आपने क्या क्या करना है। लेकिन क्योंकि अगर मैं अपने प्रोग्राम की बात करूं और खास तौर पर इस चीज की बात करूं कि हमेशा सब्जेक्ट को अनाउंस करने से पहले मैं आपसे ये जरूर शेयर करती हूं कि मैंने कल के दिन में क्या सीखा या मैंने कल के दिन में क्या चीज रियलाइज करने की कोशिश की है। आपको पता है हम इतने बड़े जज हैं कि किसी की गलती को फौरी तौर पर जज करके हम उसका फैसला सुना देते हैं, और ये हमारा फेवरेट मशगला है। मतलब किसी की कोई गलती देखेंगे ना तो एक बात मेरी हमेशा याद रखिएगा, बड़ा खूबसूरत सा कॉलेज जो कि मैंने पढ़ा है, जिसके फौरन बाद में सब्जेक्ट पर स्विच करूंगी, कभी भी किसी की कोई खामी आपकी खूबी नहीं बन सकती। इस बात को आप लिख ले कहीं और इसको रियलाइज करने की कोशिश करें। अगर वो किसी की खामी है तो वो यकीनन आपकी भी खामी है। अगर वो आपके अंदर नहीं है या आपके अंदर है तो किसी की खामी कभी भी आपकी खूबी नहीं बन सकती। दूसरों को जज करना, दूसरों के बारे में फैसला सुनाना, दूसरों को आईना दिखाना, इस चीज से स्टेप फॉरवर्ड करके बस ये करना है कि सुबह सुबह उठ के अपने आप को शीशे में देखना है, तो रियलाइज ये करना है कि आपके अंदर क्या खामी है, क्या खूबी है, उसे यूटिलाइज कैसे करना है, उसे कैश कैसे करना है, अपने बारे में कैसे और क्या सोचना है, दैट इज मोर इंपॉर्टेंट। तो प्रोग्राम का आगाज अच्छी बात से कर लेते हैं। आज प्रोग्राम में हम दो चीजों को डाइवर्सिटी से डिस्कस करने की कोशिश करेंगे। सेकंड सब्जेक्ट सेकंड गेस्ट से तारुफ कराने के बाद हम उसका स्टार्ट करेंगे कि हम किस चीज के या आप कहें कि माशरे के किस रुकन के बारे में आज हम बात करेंगे अपने प्रोग्राम में। प्लस चूंकि आजकल ट्रेंड हर चीज का किस तरह से कहा जा रहा है, हम चूंकि लाहौर को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, तो लाहौर को जो कि पंजाब का दिल है, यहाँ पर अब बहुत सारी चीजों के ट्रेंड्स चेंज होते जा रहे हैं। खासतौर पर अगर हम इंडस्ट्री को देखें, शोबिज इंडस्ट्री को, तो हमने वो जमाना भी देखा जब नूरजहान के बड़े खूबसूरत से मेकअप होते थे, बड़े अच्छे अच्छे बाल बनते थे, लंबे लंबे लाइनर लगते थे और इस तरह की चीजें। लेकिन अब ट्रेंड चूंकि चेंज हो गया, और ये मैं देखती हूँ कि खित्ते जो है ना, अगर पाकिस्तान की भी बात की जाए, मुख्तलिफ शहरों की बात की जाए, तो ये सिटी टू सिटी भी वेरी करता है कि आपका कौन सा मेकअप किस सिटी में किस तरह से आजकल ज्यादा कैरी किया जा रहा है। तो हम आज के प्रोग्राम के पहले सेगमेंट में बात करेंगे मेकअप को लेके कि बेसिकली मेकअप की क्या ट्रेंड्स मार्केट में इस वक्त मौजूद है। ब्राइड्स को अगर देखा जाए, जीरो मेकअप को देखा जाए, इंडस्ट्री को देखा जाए, शोबिस को देखा जाए, या टीवी स्क्रीन जिसे हम टीवी शो कहते हैं, या हम अगर न्यूज़कास्टर्स की भी बात कर सकते हैं। मतलब हमारे पाकिस्तान में खासतौर पर बड़ी अच्छी लगती है जो न्यूज रिप्रेजेंटेटिव्स होती हैं, वो बड़े खूबसूरत से उनके बाल बने होते हैं, मेकअप बड़ा अच्छा हुआ होता है, ड्रेसिंग बड़ी अच्छी होती है। तो हर एक इंडस्ट्री में किस तरह का मेकअप चल रहा है, इस पर हम डिटेल में बात करेंगे। जो मेकअप को डिटेल में डिस्कस करने के लिए और थोड़े थोड़े टेक्निकल पॉइंट्स जो आपको बताने के लिए आज प्रोग्राम में हमने इनवाइट किया है। आपका मैं तारुफ करा देती हूँ। ज़रवा असलम इन्हें कहते हैं, ये मेकअप आर्टिस्ट है, अपने सैलून को ऑन करती है। तो ऐसी छोटी छोटी मजेदार सी टिप्स जो है वो हम आज ज़रवा से लेंगे। ज़रवा, आपको आज के प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं, कैसी हैं आप? थैंक यू सो मच। और ज़रवा सलमान, थैंक यू सो वेरी मच फॉर बीइंग हियर, गुड टू सी यू। ज़रवा सलमान, कैसी हैं आप? और इसके साथ साथ ये बताएगा कि नॉर्मली जब मेरे शो में कोई गेस्ट आता है ना, तो मैं सुबह सुबह से ये सवाल जरूर करती हूँ कि हमारी रूटीन इस तरह की है, ये हम सब की, कि सुबह उठना हमारे लिए कंपैरेटिवली थोड़ा सा मुश्किल होता है। आपके लिए तो मुश्किल नहीं था सुबह सुबह उठना, आपकी रूटीन यही है कि आप सुबह टाइम से उठती हैं? मेरे बच्चे स्कूल जाते हैं, 7 o'clock उठना होता है, उनको भेजना होता है, तो इसलिए रूटीन में है सुबह। अच्छा, देखिए ये भी बड़ी अच्छी बात है कि आपने प्रोग्राम के आगाज में चीज कोट की है कि देखिए हाउस वाइफ या वर्किंग वुमेन होने के साथ साथ दोनों चीजों को कैरी करना, ये कहने में बहुत आसान है, राइट ज़रवा? ये कहने में बहुत आसान है, करने में ये बहुत मुश्किल है। तो आप अगर आगाज से बात करें, स्टार्ट की बात करें, तो कब से आपने इस प्रोफेशन को ज्वाइन किया, एट दैट टाइम आपने क्या सोच कर किया था, और अब जो है वो सोच, जाविये, नजरिए और ट्रेंड्स कितने चेंज हो गए हैं? अगर आप ये यहाँ से स्टार्ट करें कि कहाँ से शुरू किया, तो इट्स ऑलमोस्ट मोर देन 15 years डूइंग मेकअप। ठीक है, मेकअप करते करते, क्योंकि मेकअप का बहुत शौक था, और जैसे आपने बताया ट्रेंड्स चेंज होते रहते हैं, और ट्रेंड में हमेशा मेकअप रहा है। यस, मेकअप तो हमेशा रहता है। टीनेज में हो, चाहे आप हाउसवाइफ हो जाएं, आपके बच्चे हो जाएं, एवरी वुमन लव्स मेकअप। तो वो उस शौक को करते करते फिर 15 साल से भी ज्यादा हो गया मेकअप करते करते। बट फ्रॉम लास्ट 7 years आई एम हैविंग माई ओन सैलून, जहाँ पर हेयर और स्किन की और मेकअप की सारी सर्विसेज जो हम देते हैं। पर्टिकुलरली आई एम मेकअप आर्टिस्ट, एंड माई ट्रेंड्स जो हैं वो भी ज़्यादा मुझे जो अच्छा लगता है वो मेकअप को सीखना करना,
وہ اچھا لگتا ہے. یہ بہت اچھی بات ہے کہ آپ جب 15 سال سے یا 15 سال کے عرصے سے زائد آپ کام بھی کر رہے ہو, لیکن اس کام کو روزانہ کی بنیاد پر ایک نئی چیز سیکھنا اور آپ کی نالج میں اس کا ایڈیشن ہونا, یہی چیزیں آپ کو آگے لے کے جاتی ہے. اور یہی چیز میں آپ جب کام کرتے ہیں نا, میک اپ, یو نو واٹ, اگر میں اسکرین کے میک اپ کی بات کروں تو جب میں صبح آفس پہنچتی ہوں تو میں اپنا میک اپ خود کرتی ہوں, لیکن جو میک اپ اپنا خود کرتے ہیں وہ میک اپ آرٹسٹ ہو یا پھر میک اپ ڈیزائنر ہو, واٹ ایور, آپ ان کو اگر دیکھیں تو ان کو بڑی مشکل سے کسی کا کام پسند آتا ہے, بیکاز اٹ سیلف وہ اس چیز میں ایکسپرٹ ہوتے ہیں. تو اب کون سی چیز کس کی پسند کرنا, کسی کو سراہنا, یہ کس طرح سے اس کو کرنا مشکل بھی ہے یا آسان بھی ہے. ساتھ ساتھ ہم اس بارے میں بھی بات کریں گے کہ جب آپ کو کوئی چیز آتی ہے نا تو اس کی ٹریننگ دینا بہت زیادہ ضروری آتی ہے. اگر آپ کوئی چیز بہت بہترین انداز میں آ رہی ہے, آپ اچھے سے کر رہے ہو, تو اس کو ٹرین کرنا, آگے لوگوں تک پہنچانا, یہ بھی ایک ٹاسک ہوتا ہے. تو ٹریننگ پرسپیکٹو سے, چونکہ آج کل ہر چیز آن لائن بھی ہے, تو کس طرح سے آن لائن میک اپ کلاسز کنڈکٹ کرتی ہیں, یا اس بارے میں ان کا کیا خیال ہے کہ آگے کس طرح سے لوگوں کو ٹرین کرنے کی ضرورت ہے, اس پر ہم بات کریں گے. ایک چھوٹی سی بریک لینی ہے, واپس آتے ہیں. کیپ واچنگ گڈ مارننگ لاہور. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. ناظرین, ایک بار پھر سے آپ سب دیکھنے والوں کو صبح بخیر کہتے ہیں. ویری گڈ مارننگ فرام مائی سائڈ, فرام دا ہول ٹیم. وی آر لائیو فرام آور لاہور اسٹوڈیو. پروگرام کے آغاز میں نے ایک تعارف آپ سے کرایا تھا. اس تعارف کے بعد میں تعارف پہلے کراؤں گی, نام آپ کو بعد میں بتاؤں گی, کیونکہ میں بات کروں گی معاشرے کے اس اہم رکن کے بارے میں جس کو ہمیشہ سے استحصال کا شکار کیا گیا, جس کو ہمیشہ سے نظر انداز کیا گیا. لیکن 2021 یعنی اس سال خاص طور میں اگر میں کہوں کہ اس کے بعد کا دور اور ہوگا یا اس کے بعد کا وقت اور ہوگا, تو یہ بالکل غلط نہیں ہوگا. میں نے جب ان پرسنالٹیز کے حوالے سے ریڈ آؤٹ کرنے کی کوشش کی, کچھ آرٹیکلز پڑھے, کچھ ریسرچ کی, خاص طور پر وہ گیسٹ جو آج میرے ساتھ اسٹوڈیو میں موجود ہیں, ان کے تعارف سے پہلے یہ تھوڑا سا یہ بتانا بڑا ضروری ہے کہ اللہ پاک کی اتنی خوبصورت سی وہ مخلوق جو کہ دونوں پرسنالٹیز کا ایک امتزاج ہے. اللہ پاک نے سب کو بنایا ہے, کس طرح سے بنایا ہے, کیا سوچ کر بنایا ہے, اس کی مخلوق کے آگے ہم صرف اور صرف یہ سوچ سکتے ہیں کہ ہمیں اس نے انسان بنایا ہے, اشرف المخلوقات بنایا ہے. تو ایک ایسا رکن ہمارے معاشرے کا جو کہ دونوں پرسنالٹیز کا ایک خوبصورت سا امتزاج ہے, جس چیز کو ریئلائز کرتے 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 پوری زندگی گزر جاتی ہے. میں نے جب کل اس پرسنالٹی کے بارے میں پڑھنے کی کوشش کی تو بہت سارے انٹرویوز میں ایک بڑی واضح چیز جو مجھے بڑی خوبصورت لگی, جس کو پروگرام میں کوٹ کرنا بہت زیادہ ضروری ہے, کہ آپ بچپن سے اس چیز کو ریئلائز کرتے ہو کہ بذات خود آپ ایک مرد ہو, لیکن آپ کے اندر وہ ساری چیزیں جو گرلش پوائنٹ آف ویو سے دیکھی جا سکتی ہیں, آپ کا بولنا, آپ کا اٹھنا, آپ کا بیٹھنا, آپ کا کھانا پینا, چلنا, ہر چیز وہ گرلش ہو, تو آپ کو چینج کرنا, ٹرانس کرنا, ایک مرد سے عورت میں کنورٹ ہونا, یہ بہت کم لوگ آن کرتے ہیں اس چیز کو. اور جب آپ نے اس کو آن کر لیا, کمزوری تو خیر میں نہیں کہوں گی, لیکن اس کو اپنی طاقت بنا کے دنیا کے سامنے مس ٹرانس پاکستان کا ٹائٹل لینے والی یہ پرسنالٹی آج ہمارے اسٹوڈیو میں موجود ہے. ان کا آپ نام بھی آپ کو بتا دیتے ہیں, ویسے تو بڑی نان پرسنالٹیز ہیں, آپ انہیں جانتی ہیں, لیکن انہیں ہم کہتے ہیں شائرہ رائے. تو آج انہیں خوش آمدید کہتے ہیں. گڈ مارننگ لاہور میں, کیسی ہیں آپ؟ میں بہت اچھی ہوں. میں آپ کا انٹروڈکشن سن رہی تھی, I was like so much amazed, you know, اتنا کمال کا انٹروڈکشن میں آج تک کسی نے نہیں. تھینک یو سو مچ فار میکنگ ٹائم فار آل آف اس. گڈ ٹو سی یو. بہت میں ایکسائٹیڈ تھی اس پروگرام کے لیے, بیکاز جب میں نے بہت سارے پروگرامز دیکھے تو ان سب کے پروگرامز کے بعد میرا یہ تھا کہ میں اس طرح کا پروگرام کنڈکٹ کروں, جو باتیں ہم نے کر لی وہ تو ہم نے کر لی, جو ہم نے نہیں کی آج ہم نے وہ کر لی. Exactly. سب سے پہلے یہ بتائیں کہ صبح صبح اٹھنا آپ کی روٹین ہے یا نہیں؟ نہیں, بالکل نہیں. دیکھا, پھر بھی اس لیے میں نے کہا تھینک یو سو مچ فار میکنگ ٹائم کہ ہمارے لیے وقت نکال کے آپ آئی ہیں. اچھا, سب سے پہلے کنگریچولیشنز فرام دا ہول ٹیم آف لاہور رنگ کے مس ٹرانس پاکستان کا یہ ٹائٹل 2021 میں آپ کے نام رہا. اچھا, اس سے پہلے کی جرنی کو میں اس طرح سے ڈسکس نہیں کروں گی. لیٹس ٹاک اباؤٹ آفٹر دیٹ. رائٹ. اس کے بعد کی جو سکسیس ہے, سکسیس اسٹوری کو تو چلیے ہم لاسٹ میں تھوڑا سا ٹائم دے دیں گے, ابھی ہم چیرش کر لیتے ہیں, ابھی ہم سیلیبریشن کر لیتے ہیں تھوڑی سی. اچھا, اس کے بعد, اس ٹائٹل کے بعد آپ نے اپنی زندگی میں کیا چینجز دیکھی, جس عزت کی آپ شروع سے مستحق رہی ہیں, جو آپ کو ملنی چاہیے تھی, جو آپ جیسے لوگوں کو ملنی چاہیے تھی, وہ ملنے میں, وہ حاصل کرنے میں آپ کو تھوڑا وقت لگا, اس کے بعد آپ نے کس طرح چیزوں کو چینج ہوتے دیکھا ہے شاعرہ؟ آئی تھنک فار می, یو نو, اے پرسن, ایک انڈیویجویلٹی کے ساتھ اگر بات کی جائے تو میں
ایکسیپٹنس جو حاصل مجھے میرے پیرنٹل پوائنٹ آف ویو سے ہوئی, میری فیملی سے ہوئی, جو پہلے بالکل بھی نہیں تھی. دے یوزڈ ٹو تھنک دیٹ اچھا اگر شوبز میں کوئی لڑکی کام کرتی ہے فرام دا فیملی, فرام دا آرتھوڈاکس فیملی, تو اٹس ناٹ اے گڈ تھنگ یو نو. اور اس کے علاوہ جب کوئی بھی لڑکی ہماری پنجابی کلچر سے آتی ہے تو وہ تو بالکل ہی مطلب خراب ہوتا ہے, ان کی ایکسیپٹیبلٹی بالکل بھی نہیں ہوتی. لیکن جب میری بات کی جائے, ایک تو پنجابی فیملی سے اوپر سے ٹرانسجینڈر وومن, تو وہ سونے پہ سہاگا. لیکن آئی ڈیڈ مائی لائک سو مچ ہارڈ ورک. میں نے آئی تھنک اپنی 24 سال زندگی کے لگا دیے. میں ابھی 25 کی ہوں, اور میں جب سے پیدا ہوئی ہوں میں اس جدوجہد میں لگی ہوئی ہوں, یو نو, کہ ایکسیپٹنس ملے. لیکن شاید آپ کو پتہ ہے, آپ 24 سال کی بات کر رہی ہیں نا, مجھے لگتا ہے کہ یہ بہت کم عرصہ ہے, کیونکہ جو سکسیس کا ٹائم پیریڈ ہے اور جو اس کو چیریش کرنے کا ٹائم پیریڈ ہے, انشاءاللہ وہ اس سے زیادہ لمبا ہوگا, لیکن تھوڑا وقت محسوس نہیں ہوگا. اچھا مجھے یہ بتائے گا کہ میں نے جب آپ کو سرچ کرنے کی کوشش کی, جب میں نے آپ کے بارے میں پڑھا, اور جب میں نے اوور آل پاکستان کے علاوہ پاکستان کے دوسرے خطے جو ہیں انٹرنیشنل لیول پر اس کو پڑھنے کی کوشش کی, تو ہر جگہ اس کی ایکسیپٹنس کمپیریٹیولی پاکستان سے بہت زیادہ ہے. ہر جگہ جہاں پہ آپ بھی بات کری تھی, پروگرام سے پہلے ہم کچھ چیزیں ڈسکس کر رہے تھے کہ لوگ اس ٹائٹل کو بڑا دیکھتے بھی ہیں, سراہتے بھی ہیں, کچھ مینج بھی کرتے ہیں. لیکن اگر پاکستان کی بات کی جائے تو پاکستان کے اس انیشیٹو کو کس طرح سے آپ اپریشیٹ کریں گی کہ اب لوگوں نے, ہمارے معاشرے نے تو چلے کم, لیکن اگر ہم اتھارٹیز کی بات کریں, کنسرن ڈپارٹمنٹس کی بات کریں, تو لوگوں نے اب اس چیز کو آن کرنا شروع کر دیا ہے, یا اس پر کام کرنا شروع کر دیا, تھوڑا اپریشیٹ کرنا بنتا ہے. بالکل صحیح. اس حوالے سے آپ کیا کہیں؟ اول میری جو پریسیڈنٹ ہے مس پاکستان ورلڈ کی, جو 2002 سے یہ پیجنٹ کرتی آ رہی ہیں, جو کہ کینیڈا میں مقیم ہے, سونیا احمد ان کا نام ہے. شی از دا ون یو نو جو کافی عرصے سے یہ کر رہی ہیں, لیکن ابھی انہوں نے یہ جو چیز چینج لے کر آئی ہیں, شی از دا اونلی ون جنہوں نے یہ اسٹارٹ کیا ہے. اینڈ آئی پرسنلی بلیو دیٹ وداؤٹ ہر مجھے نہیں لگتا کہ کوئی اور انسان ہے جو اس چیز کو یو نو آگے لے کر جا سکتا ہے. کہ مس ٹرانس پاکستان میری وجہ سے چینج کیا گیا, مس پاکستان ورلڈ کو مس ٹرانس پاکستان میں سوئچ کیا گیا, اور اب سے مس ٹرانس پاکستان کا جو بیوٹی پیجنٹ ہے وہ ایک کیٹیگری سٹارٹ ہو چکی ہے, ایون آن ورڈس. اب 2022 کی اپلیکیشنز کھلی ہوئی ہیں. سو یو نو اینی آف دا ٹرانس وومن اف وانٹس ٹو اپلائی فار اٹ, تو شی کین گو اہیڈ اینڈ اپلائی فرام دا ویب سائٹ آف اٹ. تو ایک آلریڈی موقع اور ایک جو اپرچونٹی ہے دیٹ از دیئر ناؤ. اب یہ نہیں کہہ سکتے کہ اچھا ابھی ہم بھی کم ہیں یا ایسا کچھ. اچھا یہ ایکسکیوز جو ہے نا, یہ اب واقعی لیم ہو گیا ہے. اگر میں ٹرانسجینڈرز کی خاص طور پر بات کروں تو صوبائی وزیر تعلیم ڈاکٹر مراد راس نے یہ بہت عرصہ پہلے اس چیز کو اناؤنس کر دیا تھا کہ اب ہم اسپیسیفکلی پاکستان کے کچھ ایسے علاقے ہیں جہاں پر ایک اسکول بنا رہے ہیں, جہاں پر صرف تعلیم حاصل کرنے کے لیے آپ لوگ پہنچ سکتے ہیں, جا سکتے ہیں. اب یہ شرط یا پھر اب یہ ایک ایکسکیوز کہ ہمارے لیے الگ سے انڈیویجوالٹی پرسنالٹی کو پہچاننے کے لیے, یا انہیں موقع دینے کے لیے, یا انہیں پلیٹ فارم دینے کے لیے اب یہ جگہ موجود نہیں ہے. ایسا نہیں ہے. اب اگر کوشش کرنی ہے نا, اور اگر ول کرنی ہے, تو وہ بالکل شاعرہ کی طرح کرنی پڑے گی, آگے نکل کے, آگے بڑھ کے. لیکن اگر ہم بات کریں شاعرہ اوور آل تمام سینیریو کی, تو جب میں نے آپ کے بارے میں کچھ دیکھا یا پڑھا یا سنا, تو آپ نے بہت ساری جگہوں پہ اس چیز کو آن کیا, جو کہ بڑی اچھی بات ہے. آپ جب ٹرانسجینڈر ہوتے ہیں تو مطلب آپ اپنے آپ کو کنورٹ کرتے ہیں. بالکل ایسے ہی. یہ امبیگوٹی لوگوں کی دور کرنا بھی بہت زیادہ ضروری ہے, جو کہ میں سمجھتی تھی کہ پروگرام کے آغاز میں مجھے شیئر کرنی چاہیے, لیکن شاعرہ نے آج ہمیں کافی انتظار بھی کرایا, تو ذرا تھوڑی بعد میں آئی ہے, تو میں نے کہا بعد میں اس بارے میں بات کریں گے. ابھی یہ اس چیز کی امبیگوٹی دور کرنے کی بڑی کوشش میں کروں گی اپنے پروگرام میں کہ ٹرانسجینڈر بیسیکلی ہوتے کون ہیں. یہ وہ لوگ ہیں جو بیسیکلی جب شاعرہ نے اس چیز کو الیبوریٹ کرنے کی کوشش کی تو بذات خود بچپن سے وہ ایک مرد رہی ہیں, لیکن جب آپ کے اندر ساری چیزیں وہ خواتین والی ہوں, تو پھر اس چیز کو آن کر لینا, اس کو اپنی طاقت بنا لینا, اپنے آپ کو کنورٹ کر کے ٹرانسجینڈر بنا لینا, یہ ایک ایسا سفر تھا جو کہ شاعرہ نے طے کیا ہے, جس کے بعد اس چیز کو آن بھی کیا ہے. میں نے آپ کا ایک انٹرویو دیکھا تھا, اس میں آپ اس چیز کو بتا رہی تھی بڑے اچھے سے کہ کس طرح سے میں نے بہت عرصہ لگانے کے بعد اس چیز کو ریئلائز کیا کہ اب مجھے چینج کر لینا چاہیے. لیکن بچپن سے اس چیز کو ہائیڈ کرنا, اس چیز کو ایکسیپٹ نہ کرنا, اس چیز کے بارے میں بات نہ کرنا, کتنا وقت گزرا ہے اس چیز کے بعد؟ ویل میں آپ کو الیبوریٹ کر دیتی ہوں ان اے پراپر وے کہ اس کو جینڈر ڈسفوریا کہتے ہیں, اس چیز کو جینڈر ڈس آرڈر کہتے ہیں. ٹرانسجینڈر ایک جرنی ہوتی ہے, دیٹ از ناٹ آئیڈینٹی ٹو بی آنیسٹ ود یو. میں نے
ایک جینڈر سے دوسرے جینڈر میں ٹریول کیا ہے. Yes, yes. سو آئی ایم لائک آن ادر سائڈ اگر کہا جائے تو باقی ممالک میں تو ایک عورت ہی کہا جاتا ہے, پر پاکستان ہے تو پاکستان میں اس کو ہر وے میں جو بھی کر لے, جیسا بھی کر لے, یو نو جہاں ہم خواجہ سراؤں کی بات کریں تو وہ ٹرانسیکشولس ہوتے ہیں, ٹھیک ہے, ان کو انگلش میں کہا جائے تو دے آر ٹرانسیکشولس. ان مائی آرڈر, ان میری زبان میں مجھے ٹرانسجینڈر وومن کہا جاتا ہے, یو نو ہو ہیو ٹرانسفارم فرام ون جینڈر ٹو انل جینڈر. اور جہاں تک بات کی جائے اس کو چھپانے کی کہ کتنی یو نو ٹائم لگا اینڈ آل دیٹ, چھپا تو کچھ بھی نہیں تھا, ماں باپ کو سب پتا ہوتا ہے, لیکن یہ تھا کہ جو میں خود کو سمجھتی ہوں وہ دنیا کے لیے میں نہیں ہوں. یو نو اگر میں لڑکی ہوں اور میرے ہارمونس لڑکیوں کے ہیں, یا اگر میرے جو یو نو سائیکیٹری جو ہے وہ ایک لڑکی کی ہے, سو دیٹ از ناٹ جسٹ فار می, وہ دنیا کے لیے الگ ہے. یو نو لڑکے اس کا مذاق اڑاتے ہیں, بچے اس کا مذاق اڑاتے ہیں, بلی کیا جاتا ہے. تو یہ بات مجھے 11 یا 12 سال کی عمر میں سمجھ میں آئی تھی. اس سے پہلے آپ کو پتہ ہے بچکانا سا ذہن ہوتا ہے. ایگزیکٹلی, آپ اس چیز کو سمجھ نہیں پاتے. اچھا, ہمارے معاشرے کا بہت بڑا ٹیبو ہے. اگر ہم دیکھیں تو ہم ابھی بھی ایکسیپٹنس کا لیول وہ نہیں رہا, لیکن اتنی خوبصورت سے میں اس کو ایلیبوریٹ کرنا چاہتی ہوں کہ یہ بڑی خوبصورت سی ٹریولنگ ہے, یہ ٹرانزیشن ہے. اگر آپ اسے دیکھیں اوور آل, اسے امیجن کریں تو کس طرح سے شاعرہ نے اس چیز کو کیری کیا ہے, دیٹس ریئلی اپریشیٹیبل فرام آل اوور دا پاکستان ایز ویل. گراؤنڈ بہت خوبصورت لگ رہا ہے, شاعرہ خود بہت پیاری لگ رہی ہیں. تو اتنا پیارا میک اپ, جب ہم میک اپ کی بات کر رہے ہیں تو پروگرام کو ہم نے جب آغاز میں ڈسکس کیا تو ذروہ ہمارے ساتھ موجود ہے, ہم میک اپ کی بات کر رہے تھے. ذروہ, آپ کی جانب آتی ہوں, اگر ہم میک اپ کی بات کریں تو آج کل خاص طور پر جب ہم کسی کا میک اپ دیکھتے ہیں نا, یہ کس سے پوچھتے ہیں کہ آپ نے میک اپ کیسے کرانا ہے, تو اگلا بندہ ہمیں ایک بات ضرور کہتا ہے, جسٹ ٹرائی ٹو لائک مجھے آپ نے زیرو میک اپ لک دینی ہے. اچھا, ہم نے میک اپ بھی کرنا ہے ذروہ, پھر ہم نے میک اپ کی زیرو لک بھی دینی ہے. یہ کس طرح سے پاسبل ہے, یا آپ اسے کس طرح سے کیری کرتی ہیں؟ ایکچولی اس میں اپنی چوائس ہے, چوائس پہ ڈیپینڈ کرتا ہے, اور ڈفرینٹ ایرا کے ڈفرینٹ خطے کے ہر جگہ کے میک اپ ڈفرینٹ ہوتے ہیں. اگر آپ بالی ووڈ کی بات کریں گے تو وی آر مور انسپائرڈ لائک بالی ووڈ میک اپ. اس میں زیرو میک اپ بھی چلتا ہے, لیشز بہت زیادہ نہیں ہیوی نہیں ہوں گی, اور بہت زیادہ گلٹر والا میک اپ نہیں ہوگا. اگر آپ بالی ووڈ میک اپ کی بات کریں گے, اسی کو اگر منیمائز کر لیں تو وہ زیرو میک اپ پہ آ جائے گا, کیونکہ وہ لوگ اگر آپ موویز بھی دیکھیں تو بہت زیادہ ڈارک کلرز کو یوز نہیں کرتے, میوٹڈ کلر ہوں گے, ارتھ ٹونز ہوں گی, اس طرح کے کلرز ہوں گے, اینڈ براؤنز کو زیادہ فوکس کیا جائے گا. لینزز پر بھی بہت زیادہ فوکس نہیں کیا جائے گا. ہم لوگ ڈفرینٹ کلر کے رنگ بدل کے لینز لگائیں گے, آنکھوں کا کلر چینج کریں گے. اگر آپ نوٹ کریں تو جس کی اگر خود کی آئیز, جیسے کرینہ کپور کی اگر آئیز ہیں وہ لائٹ گرینش اور بلو سی, تو وہ اپنی ہوں گی, لینزز کم سے کم یوز کیے جاتے ہیں. بلیک بیوٹی کو وہاں پر بہت زیادہ ایڈمائر کیا جاتا ہے. تو اگر آپ اسی طرح ویسٹرن بات کریں گے وہاں پر تو اور نو میک اپ لکس جو ہیں اس کو فالو کیا جاتا ہے. میگھن مارکل کی جو برائڈل لک تھی اس کو بہت زیادہ پاکستان میں پسند نہیں کیا گیا کہ اتنے میک اپ کے لیے اتنے زیادہ پیسے دینے کی کیا ضرورت تھی. کوئی ضرورت نہیں ہے. ایک اور بات بڑی اہم ہے جو میں چاہتی ہوں کہ اس بات پہ بھی آپ تھوڑی بات کریں, اس کو ایڈریس کریں. آج کل نا برائڈس کو افیلیٹ کرتے ہیں ود ا لاٹ آف میک اپ, چوڑیاں, ریڈ کلر کا لہنگا, ریڈ کلر کا لپسٹک, مطلب وہ پراپر میک اپ میں ایک برائڈ لگنی چاہیے. برائڈ پاکستان میں کانسیپٹ یہی ہے کہ برائڈ شوڈ لک لائک ا برائڈ. یہ کانسیپٹ اس لیے کیونکہ ہم یہ سوچتے ہوئے آئے ہیں, ہم نے سیکھا یہ ہے, ہم نے دیکھا یہ ہے. ایگزیکٹلی, ہم نے پیچھے سے فور فادر سے دیکھا ہی ہے کہ برائڈ مینس کے بہت زیادہ میک اپ اور ریڈ لپسٹک. اب تھوڑے سے ٹرینڈز لپسٹک وائز چینج ہوئے ہیں, لیکن اگر ایز این سیلون اونر آپ مجھ سے پوچھیں تو کلائنٹس میرے پاس آتے ہیں تو وہ نو میک اپ لک کو بہت زیادہ پسند نہیں کرتے. زیادہ تر کلائنٹس نہیں کرتے, وہ پسند کرتے ہیں جس کی اپنی پرسنل چوائس ہو, جس کو پتا ہے کہ اگر میں نے نو میک اپ لک لینا ہے تو میں اچھی لگوں گی. ٹھیک ہے, نارملی برائڈ کی جو فیملی ہوتی ہے وہ یہی چاہ رہی ہوتی ہے کہ برائڈ کا میک اپ ہو پراپر, بہت زیادہ اچھا لگ رہا ہو, فل آف ایوری تھنگ ہو. ٹھیک ہے, بٹ پھر ہم وہی کہیں گے کہ دیر آر سیگریگیشنس. جو نو میک اپ لک والی کلاس ہے وہ بھی اپنی جگہ پہ ہے, وہ ڈیمانڈ کرتی ہے کہ ہمیں بہت زیادہ میک اپ نہیں چاہیے, ہمیں لپس بالکل نیوڈ چاہیے, ہمیں آئی جو ہیں بالکل لائنر بہت زیادہ باہر نہیں چاہیے, بالکل میوٹڈ سا اور بہت ڈیسنٹ میک اپ جس کو وہ کہتے ہیں, اس کی ڈیمانڈ کرتے ہیں. اچھا سر, ایک چیز یہ بھی ہے, جس چیز کو آپ ٹرینڈ میں لاتے ہو یا ٹرینڈ میں دیکھتے ہو, فار ایگزامپل اب ہم سوشل میڈیا یوزرس بہت زیادہ ہیں, انسٹاگرام, فیس بک, ٹویٹر, ہم ہر وقت اسکرول اپ اسکرول ڈاؤن کرتے رہتے ہیں, چاہے ہم جتنے مرضی مصروف ہوں, ہمیں 1 منٹ ملتا نہیں, ہم فون کھول لیتے ہیں. اب سوشل میڈیا پہ جو چیزیں آتی ہیں لوگ اسے بہت ایڈمائر بھی کرتے ہیں اور اسے ٹرائی کرنے کی کوشش بھی کرتے ہیں. ہماری بہت ساری ایسی سیلیبریٹیز ہیں جنہوں نے اپنی شادیوں پہ نو میک اپ لک پر گئی ہیں, جس کے بعد ہمارے گھر کی جو برائڈس ہیں اب انہیں پتہ ہے کہ دے آر لائک سم تھنگ ایلس. وہ کچھ ایسے لوگ ہیں جو میک اپ نہیں بھی کریں گے تو وہ ایڈجسٹ ہو جائیں گے, بیکاز وہ ہیوی ڈریسز, وہ ہیوی دوپٹاز, وہ ڈیزائنر ڈریسز کور کر دیتے ہیں اس چیز کو. اب جو برائڈس ہیں میں نے زیادہ تر یہ دیکھا کہ وہ بھی اس طرف جا رہے ہیں کہ ہمیں نو میک اپ لک چاہیے.
आपको क्या लगता है अगर पाकिस्तान के ट्रेंड को देखा जाए या हमारे माशरे को देखा जाए या हमारे जो लोग हैं, अगर हम पंजाबियों की बात कर लें, हम पंजाब और लाहौर की बात कर लें, तो ब्राइड लाइक आपको लगता है कि नो मेकअप लुक के साथ एक ब्राइड लग सकती है, या आपने इस तरह कोई ट्राई की है चीज़, किस तरह की ब्राइड आपने तैयार की है? बिल्कुल नो मेकअप लुक के साथ ब्राइड लग सकती है. ब्राइड है वही, उसका जोड़ा, उसकी ज्वेलरी, ईच एंड एवरीथिंग, और उसका खुद उस दिन वो हर कोई जो है वो सेंटर ऑफ अट्रैक्शन जो है वो ब्राइड है. नो मेकअप लुक के साथ ब्राइड लग सकती है, जस्ट आपने उसको बैलेंस करना है. और इस चीज़ के लिए हर पर्सन का एजुकेशन का, इस चीज़ की एजुकेशन का होना बहुत ज़रूरी है कि उसको पता हो कि सिर्फ मेकअप से आप ब्राइड नहीं लगेंगे. इस तरह तो आप पूरा ब्राइडल मेकअप कर लें और जोड़ा आप सिंपल पहन ले जो आप घर में पहनते हो, तो आप ब्राइड बन सकते हैं? नहीं, आप ब्राइड नहीं बन सकते. एग्जैक्टली ना, कि मेकअप आपका उतना ही है, वही 100%, ईच एंड एवरीथिंग. बेस भी बहुत हैवी है, आपने कंट्रोल भी बहुत ज्यादा कर लिया, लैशेस भी बहुत हैवी लगा ली, लेकिन एट द एंड आपने जोड़ा बिल्कुल घर वाला पहन लिया. तो हाउ कैन बी यू ब्राइड? तो ब्राइड जो है इट्स अ टोटल पैकेज ऑफ योर जोड़ा, ज्वेलरी, इवन एट द एंड योर एटीट्यूड, वो भी काउंट करेगा कि आप ब्राइड हैं. Yes, you need to behave like a bride भाई, you need to behave like. अच्छा, अब हम नो मेकअप की बात करें तो हमारे पास 2-3 चीजें ऐसी हैं जिसको डिस्कस करना बड़ा जरूरी है. अब अगर मैं आपके बैग की बात करूँ या अपने बैग की बात करूँ, तो हमारे पास एक पॉकेट होती है जो कि वैनिटी कहलाती है. उस वैनिटी में कुछ बेसिक्स हो ना हो, आजकल एक चीज बड़ी ट्रेंड में है, वो है हमारा टेंट. मतलब आपने मुंह पे कुछ भी नहीं लगाया, आप एक बीबी लगाया और टेंट से आपने लिपस्टिक भी लगा ली, आपने ब्लशन भी लगा लिया, यू कैन अप्लाई ऑन आईज एज वेल. मतलब ये टेंट वाला जो फॉर्मूला आ गया है मार्केट में, आपको क्या लगता है कि ऐसी कौन सी चीजें हैं जो कि आपकी वैनिटी बॉक्स में आपके पास हर वक्त होनी चाहिए? देखिए, जिस चीज को भी आप बात करी हैं, ये होते हैं सम फैशन ट्रेंड्स. एक दफा फैशन ट्रेंड आया था ग्लॉसेस का. हर वक्त हर लड़की ने ग्लॉस लगा के रखना है. बिल्कुल भी मैट लिपस्टिक का फैशन नहीं था. फिर जब एकदम वो चला गया तो फिर कोई और ट्रेंड आ गया. अब आजकल टिंट चल रहा है, इवन लिप टिंट चल रहे हैं, चीक टिंट्स चल रहे हैं. ठीक है, आई को बिल्कुल प्लेन रखना है, बहुत ज्यादा कुछ भी नहीं लगाना. ये भी कुछ अरसे चलेगा, फिर कुछ अरसे के बाद चला जाएगा, फिर कोई और नया फैशन आ जाएगा. तो ये फैशन है इस तरह के जो चलते रहते हैं. समटाइम्स कोई फैशन ज्यादा लंबा चला जाता है, समटाइम कुछ लोग उसको पसंद नहीं करते. कैट लाइनर है, बहुत सारे लोगों को पसंद है भी, और नो लाइनर लुक भी जो है वो आजकल कैरी की जा रही है. अच्छा, कुछ चीजें ऐसी होती है जरबा जो कभी आउट नहीं होती इस सीजन से ना. मतलब कुछ चीजें ऐसी है जो कि ट्रेंड आए या आए. वैसे ना कपड़ों के मामला में हमेशा जब मेरे पास डिजाइनर्स आते हैं ना, तो मैं ये चीज जरूर डिस्कस करती हूँ कि फैशन कुछ साल बाद रिपीट होता है. वैसे अगर हम नूरजहान मेकअप की बात करें, जो प्रोग्राम के आगाज में मैंने बात की, अब अगर मुख्तलिफ लॉलीवुड के ड्रामास देखें तो वहाँ कहीं ना कहीं ये गेटअप, ये एक पूरा ट्रांस चल रहा है जो इस वक्त मैं देख रही हूँ कि अब हम दोबारा से आहिस्ता रिवर्स गियर लगाकर दोबारा से पुराने मेकअप्स की तरफ जा रहे हैं. लेकिन कुछ चीजें जो हमेशा ट्रेंड में रहती हैं, जो कभी आउट ऑफ फैशन नहीं होती, उसके बारे में भी बात करेंगे. आप बताइए शायरा कि कैसा मेकअप पसंद करती हैं, या अपना मेकअप खुद करती हैं या प्रेफर करती हैं किससे करवाया जाए? वेल, जब मोस्टली तो खुद ही कर रही होती हूँ, लेकिन जब बिल्कुल ही थकावट हो या मूड ना हो, सो प्रेफरेबली जैसे कि शूट्स हो गए या मेजर एक्टिविटीज़ हो गई, उसके अंदर आई प्रेफर फॉर अ प्रॉपर मेकअप आर्टिस्ट. लेकिन इन टर्म्स ऑफ मेकअप की किस तरह का करती हूँ, आई प्रेफर टू बी वेरी मच मैट, एंड जो आईज हैं स्पेसिफिकली उनको थोड़ा सा ग्लॉसी कर लूँ ताकि वो थोड़ी हाईलाइटेड लगें, ताकि पॉपअप हो. और लिप्स हैज़ टू बी इन द स्कीम ऑफ पिंक, क्योंकि आई लाइक ब्लश एंड पिंक लिपस्टिक. ये मेरा फेवरेट एक कॉम्बो है. और इससे आपको आपको थोड़ी यंग और एक रिफ्रेशिंग फीलिंग आती है. दैट्स व्हाट आई बिलीव. एंड या मस्ट सेइंग हाइलाइटर. अच्छा, हाइलाइटर की आप बात करिए ना, तो जब मैंने अभी नूरजहान की बात की ना, तो अभी भी कोई पिक्चर सामने आ जाए ना जरबा, तो जो ग्लॉस होता था, जो उनके आपने हाईलाइट्स देखी है, आंखों पे सिल्वर कलर का खूबसूरत सा ग्लॉसी और शाइनी मेकअप, फिर मुंह पे भी बहुत ज़रा शाइन, अब वो ग्लोस, वो हाइलाइट्स है जो हम जिसकी बात कर रहे हैं. अच्छा, ये शिमरी मेकअप जो है ये दोबारा से फैशन में आ गया है इस वक्त, अगर खास तौर पे देखा जाए. जैसे कि अब हम वैसे नाम मेंशन नहीं करूँगी, कराची के बहुत सारे ऐसे ब्रांड्स हैं, दे आर प्रोवाइडिंग वेरी गुड हाइलाइट्स जो हम लोग लगाते हैं मुंह पे. अब ये जो है, इसको आप किस तरह से मार्केट में देख रही हैं? हमारे बच्चे जो टीनेजर खास तौर पर इस चीज़ को बहुत प्रेफर करते हैं. हाइलाइटर नो डाउट इट्स एसेंशियल पार्ट ऑफ द मेकअप. जो भी आप नूरजहां मेकअप की बात करी थी, वो लिपस्टिक के दरमियान में भी एक ग्लॉस लगता था. वो भी बहुत ज्यादा पॉप अप करता था और उस जमाने में बहुत हिट था. अब बहुत ज्यादा नहीं, लाइट सा लगता है, लेकिन लगता है हाइलाइटर कंपल्सरी. और एक बहुत ही खूबसूरत रेड कलर की लिपस्टिक और आईलाइनर, ये तीन चीजें ऐसी हैं जो कभी भी फैशन से आउट नहीं हो सकती. अगर आपने बिल्कुल प्लेन आईज रखी हैं, आप जस्ट रेड लिपस्टिक लगा लें. कुछ लोगों को बहुत पर्टिकुलर किस्म का रेड पसंद होता है, टोमेटो रेड टाइप. एग्जैक्टली. और वो
कुछ अरसे के बाद उसको रिपीट करते हैं और लगाते हैं, ठीक है। इसी तरह कुछ लोग बिल्कुल न्यूड लिप्स रखते हैं लेकिन काजल आईज रखते हैं, ऊपर नीचे आंखों पे काजल होता है, बहुत खूबसूरत लगता है। लिप्स आप चाहे बिल्कुल न्यूड रखें, पेल पिंक कर लें, पेल पीच कर लें, बट आईज बहुत प्रोमिनेंट होती हैं, ये भी फैशन चल रहा है। कुछ लोग चीक्स को पिंक या पीच रखते हैं और बहुत प्रोमिनेंट रखते हैं, और आजकल तो नोज भी थोड़ी सी पिंक की जा रही है। तो दीज आर द ट्रेंड्स। एग्जैक्टली मेरा मसला बहुत बड़ा है, मैं कहीं भी मेकअप लगाऊं या ना लगाऊं, मैं अपनी नोज पे हमेशा मेकअप लगाती हूँ। इसलिए इन्होंने बात की तो मेरे घंटी बजी, मैंने कहा ओके ऐसा ही है। अच्छा वैसे ये है, अगर हम टिंट की भी बात करें ना, मैं दोबारा से इस बात पर इसलिए आ रही हूँ बिकॉज हम ज्यादा एप्लीकेशन होती है वो नोज पर और चिक्स पर करते हैं, खासतौर पर टिंट की। अच्छा अगर हम फैशन रिपीट करने की बात करें, चलिए अभी फिलहाल तो टिंट फैशन में, इससे पहले आपने कहा ग्लोस फैशन में था, अब फैशन कितनी देर बाद रिपीट होता है? लेकिन पहले तो मतलब 10 साल 5 साल 7 साल बाद रिपीट होता था, अब टाइम ड्यूरेशन कम नहीं होगी जरवा, हम 2-3 साल बाद दोबारा स्विच कर जाते हैं? नहीं, इट डिपेंड्स। जैसे अगर आप कपड़ों की बात करें तो बेल बॉटम 20 सालों के बाद रिपीट हुआ था, ठीक है। मैट बहुत अरसा चली थी, मैट लिपस्टिक्स लाइक 10 इयर्स तक मैट लिपस्टिक्स चली और लोगों ने मैट की लगाया, बिल्कुल भी उसके दरमियान में ग्लॉस को जहमत भी नहीं दी, बल्कि अगर कोई ग्लॉस लगा लेता था तो वो बहुत ज्यादा ऑकवर्ड फील होता था कि ग्लॉस लगा लिया, ये तो बिल्कुल आउट ऑफ फैशन है। अब मिक्स है, जो बच्चियां मैट नहीं लगाना चाहती, नहीं चाहती कि पाउटी लिप्स नजर आए, वो फिर जस्ट सिंपल सा एक लेयर ऑफ ग्लॉस जो है वो लगा लेती हैं, ठीक है। और अगर आपके लिप्स नेचुरली जो है वो लाइट से पिंक है तो आप उसके ऊपर इवन टिंट भी लगा लेंगे, लाइट सा ट्रांसपेरेंट टिप, तो भी आपके लिप्स जो है वो शाइन करेंगे, बहुत अच्छे लगेंगे। द मेन पर्पस एट द एंड इज दैट यू लुक समथिंग लाइक स्पार्कलिंग, शाइनिंग या ग्लॉसी। आपकी स्किन ऐसी नजर आनी चाहिए कि ग्लोई नजर आए। ये एट द एंड जो है इस वक्त 90% मेकअप करने वालों का ये शौक है कि इस तरह से। आपको पता है, आप मेकअप करने वालों की बात कर रही हैं तो जरवा ये चीज़ समझनी पड़ेगी कि जब मैं रोजाना आके आपके सामने बैठती हूँ ना ऐसे करके, तो बस ऐसे करके बैठ नहीं जाते। ऑफिस जब हम पहुंचते हैं तो रोजाना की बुनियाद पर अपने मुंह पे मेकअप करना और एक ही तरह का मेकअप करना, और उसके बाद फिर उसमें भी वर्सटैलिटी लेकर आना, उसमें भी आपने डिफरेंट स्टाइल्स करने हैं। तो जब आपने रोजाना कसरत से मेकअप करना है तो फिर आपके चेहरे का क्या हाल हो सकता है। और अब देखिए, मेकअप बना खवातीन के लिए, तो खवातीन ने करना है। ये अब नो मेकअप ओनली 10 नेचुरल लुक, ये लुक्स भी जो निकलती हैं वो मेकअप के साथ ही निकलती हैं। तो मेकअप तो हमने करना है, लेकिन कैसे करना है इस पर मजीद भी हम बात करेंगे। एक छोटी सी ब्रेक लेनी है, वापस आते हैं। कीप वॉचिंग गुड मॉर्निंग लाहौर। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक नाज़रीन। एक बार फिर से आप सब देखने वालों को वेरी गुड मॉर्निंग फ्रॉम ऑल टीम। और मिस ट्रांस पाकिस्तान हमारे साथ मौजूद है। शायरा रोय से हम बातचीत कर रहे थे प्रोग्राम में, जब ब्रेक थी तो ब्रेक भी कैरी ऑन थी, हम डिस्कशन कर रहे थे। तो हम ये बात कर रहे थे कि जरा टिपिकल सवालों से ना, कि आपको क्राउन मिला, आप मिस ट्रांस बनी तो आपको कैसा लगा, आपने कैसे महसूस किया, जरा इन चीज़ों से निकल कर अब स्टेप फॉरवर्ड करते हैं। बात करते हैं शायरा कि मुझे बताएं आजकल किस किस प्रोजेक्ट पे काम कर रही हैं, कहाँ कहाँ जा रही हैं? वेल, दो बहुत मेजर प्रोजेक्ट्स आ रहे हैं। एक तो मिस ट्रांस पाकिस्तान के हवाले से डॉक्यूमेंट्री बन रही है मुझ पे, और वो जो जितने भी कैनेडियन स्टेट्स हैं या यूरोपियन नॉर्थ अमेरिकन स्टेट्स हैं, उनके अंदर वो पिक्चर दिखाया जाएगा, पब्लिसाइज किया जाएगा, उसको शोकेस किया जाएगा। साथ ही साथ मेरा एक गाना आने वाला है जिसका नाम है दुनिया, जो कि काशिफ अली बाबर और शिराज उप्पल जी के साथ है। इट्स एन अमेजिंग प्रोजेक्ट जो कि मैं करने जा रही हूँ, बहुत मेजर प्रोजेक्ट है। ये दो हैं ऐसे बड़े प्रोजेक्ट्स जिसके ऊपर काम चल रहा है। अच्छा, तरह काम तो आप कर रही हैं, लेकिन जब आप कोई अच्छा काम कर लेते हो, कोई कामयाबी समेट लेते हो, तो उसके बाद आप पे जिम्मेदारी ज्यादा हो जाती है, आप ये कहे कि डबल हो जाती है। नाउ यू आर रिप्रेजेंटिंग ऑल ट्रांसजेंडर इन पाकिस्तान एंड ऑल ओवर द वर्ल्ड एज वेल। अगर पूरी दुनिया की बात भी की जाए तो जब आप किसी को रिप्रेजेंट करते हो तो आपके पीछे एक बहुत बड़ी तादाद में लोग होते हैं जो आपको आइडियलाइज कर रहे होते हैं, आपको फॉलो कर रहे होते हैं, आपको देख रहे होते हैं कि जिस तरह से आप कर रहे हो दे कैन डू एज वेल। अब अगर आपकी बात की जाए इन प्रोजेक्ट पे, तो चलिए आप काम कर रही हैं, लेकिन जो कामयाबी आप समेट लेते हो उसके बाद उसको मेंटेन रखना है, या स्टेप फॉरवर्ड, ये डेस्टिनेशन तो थी नहीं जो आपने हासिल कर ली है, अब मंजिलें आगे और भी हैं। क्या सोचती हैं कि मजीद कौन कौन सा ऐसा टाइटल है जो अपने नाम करना है और प्लस मैंने ये करना है और ये रह गया? वेल, द गुड पार्ट इज के पहली दफ़ा पाकिस्तान से मिस इंटरनेशनल क्वीन में जाने वाली हूँ, थाईलैंड में जो होने वाला है, और इसके अलावा वो गोना बी ट्राइंग फॉर मिस यूनिवर्स एज वेल। और ये चीज़ें जो पहले पाकिस्तान की हिस्ट्री में कभी भी नहीं हुई कि पाकिस्तान का सैश पहनकर एक बैरून मुल्क में खड़ी हो कोई कंटेस्टेंट और रिप्रेजेंट करी हो अपने मुल्क को, पाकिस्तान को, तो इट्स अ रिस्पॉन्सिबिलिटी और एक प्राउड मूवमेंट भी होता है, एक प्राउड फीलिंग भी होती है, लेकिन साथ ही साथ बहुत सारा प्रेशर भी होता है, बहुत लॉट ऑफ प्रेशर। पूरे पाकिस्तानी कौम आपको देख भी रही है। यू सीन रिसेंटली जो ओलंपिक्स जीत कर आए हैं तलहा तालिब और अर्शद नदीम, लाइक वो
पोजीशंस थी, लेकिन एट दैट टाइम जब मैंने उस क्लिप को देखा तो मुझे फील हुआ बड़ा पेट्रियोटिक फील करते हैं आप व्हेन यू आर रिप्रेजेंटिंग पाकिस्तान, राइट, इन एनी अदर कंट्री, तो आप ऐसा फील करते हो कि आप कर रहे हो ये काम. जाहिर है, तो जब आप वहाँ होते हैं फिर लॉट ऑफ प्रेशर, फिर आपकी उम्मीदें होती हैं बहुत सारे लोगों की, आपके अपने पाकिस्तानियों की होती है. अच्छा, ये यूनिवर्स का टाइटल जो है मिस यूनिवर्स का, ये तो पाकिस्तान को चाहिए, इसके लिए बताएं शायरा कि अब क्या तैयारी है इसकी. वेल, मिस यूनिवर्स इज अ बिग दुनिया का सबसे बड़ा ब्यूटी पेजेंट होता है, और डेफिनेटली उसके अंदर बहुत सारी चीजें होती हैं, ऐसे आप चलकर जाकर वहाँ खड़े नहीं हो सकते. not as easy उस as स्टेज pie. को टच करना या उस पर खड़े होना भी बहुत बड़ी एक अचीवमेंट है. और अभी एलिजिबल तो हूँ मैं, लेकिन डेफिनेटली उसके लिए जाना और उसकी जो एक बड़ी भारी भरकम फीस होती है जिसको पे करके कंटेस्टेंट आगे एप्लीकेशन उसकी प्रोसीजर पे होती है. तो बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं, ग्रूमिंग बहुत ज़्यादा चाहिए होती है, ट्रेनिंग होती है, आपकी प्रॉपर पोर्टफोलियोज बनती हैं, पर्टिकुलरली प्रोमोज बनते हैं आपके, कुछ पर्टिकुलर थीम्स होती हैं, ड्रेसेस होते हैं, ड्रेस कोड्स होते हैं, टास्क होते हैं जिनको आपको फुलफिल करना होता है. तो मैं इतनी ज़्यादा वाकिफ़ तो नहीं हूँ मिस यूनिवर्स से, लेकिन ये सोनिया अहमद ही बेहतर जानती हैं जो कि प्रेसिडेंट हैं, और शी समबडी जिन्होंने मुझे कभी भी किसी चीज़ के लिए रोका नहीं है. अब जैसे कि जो कंफर्म न्यूज़ है वो यही है कि मिस इंटरनेशनल क्वीन जो होने वाला है थाईलैंड में, उसके अंदर मैं अपने मुल्क को रिप्रेजेंट करूँगी इंशाल्लाह. So, उसमें वो ऑल द वे फ्रॉम कैनेडा ट्रैवल करके आ रही हैं जस्ट टू गाइड मी एंड टू मोटिवेट मी एंड टू जो राहगीर दिखाने के लिए. उसके साथ साथ अरीज चौधरी भी होंगी जो मिस पाकिस्तान वर्ल्ड 2020 है, और वो भी मेरे साथ होंगी. और उसके साथ साथ हम फिलीपींस में, मलेशिया में भी अपने मुल्क को रिप्रेजेंट करेंगे. इसी साल 2022 तक हम इस चीज़ को लेकर चलेंगे. और मज़े की बात यह है कि जो मिस पाकिस्तान वर्ल्ड अरीज चौधरी हैं वो मेरे गाने दुनिया में एक स्पेशल अपीयरेंस भी कर रही हैं. That's really good. ये भी एक कामयाबी है. लेकिन मैं ये समझती हूँ कि सारी सूरत हाल में जब आपने इस चीज़ का जिक्र किया ना कि आपको एक भारी भरकम रकम चाहिए होती है ये सब कुछ करने के लिए, अंडरस्टूड सी बात है कि जब इमोशनली लोग आपको सपोर्ट कर रहे होते हैं, जैसे कि प्रोग्राम तो है, लेकिन ये प्रोग्राम बेसिकली अप्रिशिएट करने के लिए, बूस्ट अप करने के लिए, सपोर्ट करने के लिए लाहौर रंग की या मेरी टीम की एक छोटी सी कोशिश है. बट ऑल दो अगर आप पाकिस्तान को रिप्रेजेंट कर रहे हैं तो हमारे भी मुतल्लिका महकमों का ये फ़र्ज़ बनता है कि हम भी अपनी कोई फाइनेंशियल हेल्प भी बड़ी ज़रूरी होती है. इस स्क्रीन के तवज्जो से मैं चाहती हूँ जितने भी लोग हमें देख रहे हैं, अगर वो किसी भी तरह की मदद करना चाहते हैं, मदद तो मैं खैर नहीं कहूँगी, सपोर्ट करना चाहते हैं, तो बीइंग अ पाकिस्तानी यू शुड गो फॉर इट, आपको ये करना चाहिए. लेकिन अगर हम बात करें उन इदारों की जिन्हें करना चाहिए, जैसे रिसेंटली हमने मुल्तान में देखा कि बड़ा अच्छा स्कूल बनाया है ट्रांसजेंडर्स के लिए, उसको एक्टिव भी किया है, लोग वहाँ जा भी रहे हैं. तो अगर इस बारे में आपने बात करनी है तो जो हमारे कंसर्न डिपार्टमेंट्स उन्हें क्या मैसेज देंगे? मैं इससे बिल्कुल भी इत्तेफाक नहीं करती अनफॉर्चुनेटली. उसकी एक बहुत पुख्ता वजह है, वो ये है कि आपने एक स्कूल बना लिया स्पेसिफिकली ट्रांसजेंडर्स के लिए. आपने तो उनको वैसे ही माशरे से अलग कर दिया है, तो आपने फिर अलग स्कूल बनाकर और इस चीज़ के ऊपर मोहर लगा दिया है कि जी वो तो अलग हिस्सा है. आप उनको नॉर्मल जो स्कूल्स यूनिवर्सिटीज़ उनमें क्यों एडमिशन देते? उनमें क्या प्रॉब्लम है? क्या वो अब नॉर्मल है या क्या वो रिटार्टेड है जिसकी वजह से आपको उनके लिए अलग से स्कूल बनाना पड़ा था? Very true. मैं तो ये कहती हूँ कि स्कॉलरशिप्स भी प्रोवाइड करनी चाहिए, क्योंकि जो ख्वाजसरा और ट्रांस वुमेंस या जो भी होते हैं उनके पास इतने पैसे नहीं होते कि वो एक वेल नॉन यूनिवर्सिटी से या स्कूल से तालीम हासिल कर सके. तो देयर मस्ट बी गुड स्कॉलरशिप शुड बी ऑफर्ड फ्रॉम द यूनिवर्सिटीज़ के एडमिशन के दौरान. अगर वो ट्रांसजेंडर वुमेन है या कोई भी है तो उसको इतनी परसेंटेज स्कॉलरशिप ऑफर की जाएगी, क्योंकि मुल्क के हालात देखते हुए और एक बैकग्राउंड से जो हिस्ट्री चलती आ रही है उसको देखते हुए ये ज़रूरी है. क्योंकि आपको पता है बेगिंग करते हैं वो लोग, और भी काफ़ी ऐसे काम होते हैं जिसकी वजह से उनकी बहुत सारी खाने पीने के उनको लाले पड़े होते हैं. लेकिन फॉर मी आई थिंक एजुकेशन इज़ समथिंग विच इज़ वेरी मच नेसेसरी फॉर योर लाइफ. और अगर वो हासिल कर लें कामयाबी, अगर उनको एजुकेशन मिल जाए तो वो भी बन सकते हैं कुछ ना कुछ. आई एम एन एजुकेटेड पर्सन, मेरे पास डबल मेजर है विद इंटीरियर डिज़ाइनिंग एंड ट्रैवल एंड टूरिज्म. सो आफ्टर दैट अगर मैं इस मुकाम पर बैठी हुई हूँ, सो व्हाई नॉट एनी अदर पर्सन कुड रिप्रेजेंट द कंट्री राइट ऑन अ इंटरनेशनल लेवल. तो मैं ये कहती हूँ कि जो अलग मुल्तान में स्कूल बनाया गया है, पहले जेंडर गार्डन के नाम से भी एक स्कूल आया था यहाँ पर लाहौर में,
تو الگ سے بنا کر ان کو بالکل ہی ڈفرینٹ پارٹ دکھا دینا, دیٹ از ناٹ رائٹ. اچھا آپ کو پتا ہے شاعرہ یہ بات میں ڈاکٹر مراد راز جو ہمارے صوبائی وزیر تعلیم ہے, جب انہوں نے یہ چیز اناؤنس کی کہ میں لاہور شہر میں بھی اور اس کے علاوہ مختلف شہروں میں بھی یہ چیز کروں گا, تو انیشیٹو یا ایک سوچ اگر گورنمنٹ کی اپریشیٹ کی جائے تو وہ ٹھیک ہے, لیکن اس سوچ کو اگر تھوڑا سا مولڈ کر دیا جائے اس اعتبار سے کہ آپ اس چیز کو ٹوٹلی الگ کر رہے ہیں. میں آپ کی بات کی بالکل سیکنڈ کرتی ہوں, میں آپ کی بات کو آن کرتی ہوں. میں اس کو اسی لیے اس بارے میں دوبارہ سے بات کر رہی ہوں کہ معاشرے میں ان کو ایڈجسٹ کرنا دیٹ از سم تھنگ ایلس. معاشرے سے ڈفرینشیٹ کر کے الگ کر کے انڈیویجول پہچان دینا دیٹ از سم تھنگ ایلس. وی نیڈ ٹو ایڈجسٹ دیم ان آر سوسائٹی, ان آر سیلف, اپنے سب کے بیچ میں ان کو ایڈجسٹ کرنا. اچھا اس چیز کے شعور کی بڑی ضرورت ہے, یہ شعور اجاگر کرنے کی بڑی ضرورت ہے. بہت دفعہ شاعرہ نے اس چیز کو ڈفرینشیٹ کرنے کی کوشش کی ہے کہ خواجہ سراؤ کے بارے میں بات کرنا وہ کون لوگ ہیں یہ ایک الگ بات ہے, ٹرانسجینڈر ویمن ہونا ایک الگ بات ہے. لوگوں کو یہ بتانا, اس بارے میں ان کو شعور دینا بہت زیادہ ضروری ہے. اور بڑے سارے ٹائٹل شاعرہ کے پاس آلریڈی اس بارے میں ہے. آپ اگر اس معاشرے میں ایڈجسٹ ہونا چاہتے ہیں تو جب آپ سب کچھ وہ کرتے ہیں جو کہ آپ عام لوگوں کو کرتا ہوا دیکھتے ہیں تو یو آر پارٹ آف اٹ. شاعرہ بہت اچھا گاتی بھی ہے, بہت اچھی مطلب سنگر بھی ہے, ایک تعارف نہیں ہے ان کا, یہ ماڈل ہے, مس ٹرانس پاکستان ہے, گاتی بہت اچھا ہے, اور بھی بڑی ساری ایسی خوبیاں ان میں ہیں. تو ذرا اگر ہم نے اس کا ذکر کیا تو فوری طور پر آپ پہ سوئچ بھی کر لیتے ہیں. آپ ہمیں اب کچھ کیا سنائیں گی اس پر آپ تھوڑی سی سوچ لیں, آرام سے سوچیں. تب تک ہم یہ سوچ لیتے ہیں کہ اگر ہم تعلیم کی بات کر رہے ہیں, اسکولس کی بات کر رہے ہیں, تو جب آپ کے پاس کوئی ٹیلنٹ ہوتا ہے نا تو اسے آگے فارورڈ کرنا بڑا ضروری ہوتا ہے. ہم صرف اس بارے میں بریک میں بات کر رہے تھے کہ ٹریننگ دینا بہت ضروری ہے. کووڈ میں تو آن لائن ہو گیا سب کچھ, ہمارے بچے اسکول کالج یونیورسٹیز سب کچھ آن لائن تھا. آن لائن آپ بھی یقیناً کام کرتی ہوں گی, تو ٹریننگ ورک شاپس یا میک اپ کی ورک شاپس آپ اس طرح سے کرتی ہیں آن لائن کلاسز کنڈکٹ؟ بالکل, آج کل تو ٹرینڈ ہے بلکہ آن لائن کلاسز کا. ایک تو سب سے اچھی بات یہ کہ آپ اپنے ہی گھر سے, اپنے ہی گھر کے انوائرمنٹ میں ایک کمفرٹ زون میں رہتے ہوئے آپ ٹریننگ لے سکتے ہیں. اور آن لائن ٹریننگ کی سب سے جس کو میں سمجھتی ہوں کہ بڑی خوبی یہ ہے کہ پہلے ہمیں لگتا تھا اچھا اگر میں لاہور شہر میں تو شاید میں لاہور میں اگر کوئی میک اپ کورسز ہو رہے ہیں تو میں وہاں پر جا کر لے سکتی ہوں. زیادہ سے زیادہ کوئی میرے لاہور کے قریبی کوئی شہر ہوں گے وہاں چلی جاؤں گی, مجھے اپرچونیٹی ملی کراچی جانے کی میں وہاں چلے گی, مجھے اپرچونیٹی ملی دبئی جانے کی میں نے وہاں سے کورسز کر لیے. بٹ اگر مجھے کہیں اور جانا ہے اور وہ میں نہیں جا پا رہی کسی وجہ سے, تو آئی کین رجسٹر دیئر آن لائن. میں نے یو کے سے مانچسٹر پولیس میک اپ اکیڈمی سے آن لائن کلاسز پہلے میں نے خود لی, ٹھیک ہے, لینے کے بعد اب میں فردر کلاسز وہ میں دے رہی ہوں. اور اگر میں وہاں سے آن لائن کلاسز نہ لیتی تو آئی ڈونٹ نو میرا کب وہاں جانا ہوتا, میں کب وہاں جا کے کلاسز دیتی. پھر وہاں پر جا کر ان ہاؤس کلاسز لینے کی جو فی ہے وہ ڈفرینٹ ہے, اور جب آپ آن لائن کلاسز کی فی دیتے ہیں تو آف کورس وہ ڈفرینٹ ہے, کیونکہ آپ نے ساری لرننگ جسٹ اسکرین کے تھرو کرنی ہے, ٹھیک ہے. آپ وہاں پر پریمیزز میں جا کر وہاں کی ہائیڈرا نہیں یوز کر رہے, آپ وہاں پر آپ کو رینٹ آؤٹ پریمیسز کی ضرورت نہیں ہے. آن لائن کلاسز کے لیے جسٹ یو نیڈ ہیو اے گڈ سیٹ اپ, آپ کے پاس کیمرہ, لائٹنگ, اور آپ کے پاس وہ چیزیں جس سے آپ نے ٹریننگ دینی ہے وہ سب ہونی چاہیے. ہم اسکپ کر دیتے ہیں نا اندر سے, مطلب ٹریولنگ, ایکسپینڈیچرز, آنا جانا, کھانا پینا, there are a lot of things جو کہ ہمیں جو کہ اس میں مائنس ہو جاتی ہیں. سب سے بڑی بات ہے آپ کا ٹائم. آپ کا ٹائم جو ہے وہ بہت قیمتی ہے, وہ آپ کے آنے جانے, فیول, یہ سب چیزوں میں جو ہے نکل جاتا ہے. اور آن لائن کلاسز ایڈوانس کورسز کے لیے بہت اچھی ہیں. I personally suggest کہ بیسکس کورس کرنے کے لیے you should join some academy. آپ کسی میک اپ آرٹسٹ کے پاس پرسنلی جائیں, اپنا ہاتھ سیدھا کریں, سیکھیں کیا کیا چیزیں جو ہیں ہوتی ہیں. بیسکس کا جب ایک دفعہ آپ کر لیں پھر آپ اس کی خوب سے پریکٹس کریں. پھر پریکٹس کرنے کے بعد جب آپ کو لگے گا آپ کا کام ایک جیسا ہے, اس میں تھوڑی سی اور چینجز ہونی چاہیے, ورسٹیلٹی ہونی چاہیے, کریٹیوٹی ہونی چاہیے, دین یو کین اگین جوائن آن لائن کلاس. جیسے میں نے جو پولیس میک اپ اکیڈمی کی جو کلاس جوائن کی تھی وہ میں نے پرٹیکولرلی کٹ کریز میک اپ کے لیے جوائن کی تھی. بیسکس مجھے آتی تھیں اور وہ میرے لیے بالکل اس طرح سے کلاس تھی جیسے میں کسی جگہ پر جا کر سیکھ رہی ہوں. میں نے فوراً سے وہ کلاس لینے کے بعد وہ ساری ٹیکنیکس جو ہیں اس کو فالو کیا, اس کو دیکھا اور اس کو پریکٹس کیا. پریکٹس کرنے کے بعد وہ بالکل آ گیا, بہت ایزی تھا. مطلب یہ کتنا زیادہ ضروری ہے کہ جب بھی کوئی نئی چیز آپ سیکھتے ہیں تو سیکھ لینا از سم تھنگ ایلس, اس کی مسلسل پریکٹس کرنا اور پھر سے اسٹیپ فارورڈ کر کے لوگوں تک پہنچانا,
ये बड़ी ज़रूरी बात है। अब आप मेकअप की बात कर रहे हैं या किसी भी और चीज़ की, जब आपके पास कोई स्किल होती है ना, मुझे ऐसा लगता है कोई टैलेंट होता है, तो आप पर ये फ़र्ज़ हो जाता है कि आप लोगों को उस चीज़ के बारे में सिखाएं। क्योंकि अगर आप कोई एक नई चीज़ पे किसी को सिखा रहे हैं तो आप ये सोचें कि उसके पास वो ऑलरेडी मौजूद नहीं है, तो ये चीज़ करना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आप कहीं से कोई चीज़ सीख रहे हैं तो ये प्रोसेस रुकना नहीं चाहिए। डेली बेस पर अगर आप कोई भी काम कर रहे हैं और अगर आपने कोई एक नई चीज़ नहीं सीखी और आपने समझा कि मुझे आ गया है या मैंने कर लिया है, तो यकीन करें उस दिन से आपका ज़वाल शुरू हो जाता है, उस दिन से परेशानियां आपको आ घेरती हैं। तो आपको इस चीज़ का ख़ास ख्याल रखना पड़ेगा कि आपने सीखना है तो रोज़ाना की बुनियाद पर। अच्छा, अब आपसे मैं लूँगी इजाज़त, लेकिन उससे पहले चूँकि हमने मिस नहीं करना, हमारे पास बड़े खूबसूरत सी शायरा और सिंगर मौजूद है तो इनसे हम कुछ सुनेंगे। लेकिन उससे पहले चूँकि मैं इस चीज़ को कंक्लूड करना चाहती हूँ इस पॉइंट पे कि हमें अपना किरदार अदा करना बहुत ज़रूरी है। मैं हमेशा कहती हूँ कि अगर आपको लगता है कि एज ए इंडिविजुअल आप कुछ करेंगे और वो किसी काम नहीं आएगा तो ये गलत है, ये टोटली गलत है। इंडिविजुअल से मिलकर कुछ करेंगे तो इस सोच को बदला जा सकेगा कि ये ट्रांसजेंडर पर्सनालिटीज़ जो हैं ये अल्लाह की बनाई वो खूबसूरत सी मखलूक है जिसे अशरफुल मखलूकात भी बनाया गया है। अक्ल, शऊर, वो सारी चीज़ें इनके पास मौजूद है जो कि हमें एक्सेप्ट करनी है, हमें इन्हें जगह देनी है अपने साथ, अपने से दूर नहीं। तो ये हमें करना पड़ेगा और जब तक हम ये नहीं करेंगे इस माशरे को बेहतर नहीं कर सकते। तो आए मिलके इस चीज़ की आज से कोशिश शुरू करते हैं कि हमने जिस तरह से इनको देखना है उस तरह से ये हमें देखेंगे कि हम किस नज़र से इनको देख रहे हैं। तो नज़रिया और नज़र दोनों चीज़ों को बदलने की ज़रूरत है। तो आपसे लेते हैं अब इजाज़त, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। शायद आपका बेहद शुक्रिया कि आपने अपना टाइम निकाला और आपका बेहद शुक्रिया ज़रवा कि आप भी आई, हमने बहुत सी चीज़ों को डिस्कस किया। लेकिन अब हम सुनेंगे आपसे गाना और आपसे लेंगे इजाज़त। Okay, so this song is called Bari, जो मैं गाने वाली हूँ आपके लिए। मेरा दिल भी उड़ना चाहे पर मैं डरनिया, मैं उड़ाते मैं हवा नाल लड़निया, ख्वाब अपनी अपनी अखियाँ विच संभाली मैं, ऐसे लेते दिल पे अपनी लाए ताली मैं सुनिया जिया दीवारा रखिया, इस दिल दे चार चफेरे ताई साहब के रखनी, कोई दिल पे न लाई डीरी ती मेरा पहला भी दिल टुटिया, आई टुटिया मेरा एक बारे तायू दिल दी दीवारा ते मैं एक न बनाई बारी। क्या बात है, राउंड ऑफ अप्लॉज।